नारोवाल रिपोर्ट। मलिक ज़ीशान फारूक मुखलिस दोस्त ज़िंदगी का सरमाया है। सदर अंजुमन ताजरान मेन बाजार तलवंडी भंडरा जमाल मुगल की अपने साथी मशहूर कारोबारी शख्सियत मियाँ मोहम्मद शहबाज शेख नारोवाल स्टेट प्रॉपर्टी एडवाइज़र गर्ल्स डिग्री कॉलेज रोड तलवंडी भंडरा सीनियर साफ़ी मियाँ मोहम्मद नदीम साहब निराला स्वीट वाले के साथ मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू। मलिक असगर साहब और डॉक्टर रफ़ीक मलिक साहब व दीगर दोस्तों ने अपने करीबी दोस्त नौ मुंतखब सदर अंजुमन ताजरान तलवंडी भंडरा मोहतरम जनाब इज़्ज़त माब जनाब मुगल साहब को भारी अक्सरियत से इलेक्शन जीतने पर मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। नौ मुंतखब सदर जमाल मुगल का अपने दोस्तों साथियों के इलेक्शन में भरपूर सपोर्ट के जिक्र पर कहना था कि आपकी मेहनत का आविशों से अल्लाह ने मुझे जीत का तोहफ़ा दिया। मैं भी अपने दोस्तों ताजिर भाइयों से वादा करता हूँ कि इंशाअल्लाह उनके एतमाद पर पूरा उतरूँगा और ताजिरों के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर हर मुमकिन हद तक अपनी कोशिशें जारी व सारी रखूँगा। ताजिर भाइयों के लिए मेरे दरवाजे वक्त खुले हैं। वो खुले दिल से अपने मसाइल और ताजिरों के हुकूक़ की बाबत अपनी कीमती आरा से मुझे आगाह करें। उनके वोट का कर्ज मैं अपनी खिदमत से उतारने की भरपूर कोशिश करूँगा। अंजुमन ताजरान मेन रोड के बारे में उनका कहना था कि मुझे सुन के खुशी हुई है कि बाज़ार की तरह मेन रोड पर इसी तर्ज की बॉडी बनाने की बातें सुनने में आ रही हैं, जिसकी मुझे बेइंतहा खुशी है। मियाँ नदीम और उनकी टीम को तलवंडी भंडरा के मसाइल के लिए आवाज़ उठाने को सराहता हूँ। अंजुमन ताजरान मेन रोड की तंजीम साजी की कोशिशों में भी उनकी गिरा कदर खिदमात हैं। जहाँ तक मेरे इल्म में है, मियाँ नदीम अंजुमन ताजरान मेन रोड की सदारत के मजबूत उम्मीदवार हैं। ताजरों की अक्सरियत ने अभी से उन पर एतमाद का इजहार कर दिया, जो खुश आइंद बात है। मैं उन तमाम साथियों को यकीन दिलाता हूँ कि ताजरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आप मुझे तलवंडी भंडरा के हर ताजिर के शाना बशाना पाएँ। खबर शामियत मल्ला कुंड से ब्यूरो चीफ मोहम्मद खान अतमान खेल की रेस्क्यू 1112 मल्ला कुंड की बर वक्त कार्रवाई। कालदरा के पहाड़ों पर लगी आग पर काबू पा लिया गया। तहसील दरगई के इलाका कालदरा में पहाड़ी सिलसिले पर अचानक आग भड़क उठी। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 के फायर फाइटर्स फायर व्हीकल्स के हमरा रवाना हुए और फौरी तौर पर फायर फाइटिंग ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया। डिफेंस महकमा जंगलात लिवीस और मुकामी अफराद के साथ मिलकर कल रात से मुसलसल अंत तक मेहनत से आग पर मुकम्मल काबू पा लिया, जिससे बड़े पैमाने पर नुकसान से महफूज रहा गया। लियारी टाउन के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमिन के रेन्यूअल ऑर्डर जारी कर दिए गए। गुज़श्ता 13 सालों से लियारी के खाली मुकामी पोस्टों में भर्ती के मुलाजमिन को हर साल शुरू से भर्ती किया जाता है। इस साल भी कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाने पर दोबारा भर्ती के ऑर्डर जारी कर दिए गए हैं। और हाँ नाजरीन, ये भी लियारी टाउन के असातिज़ा सर अतीकुर रहमान और सर शेर मोहम्मद उर्फ शेरा बलोच की अनथक मेहनत और काविशों का नतीजा है। बताया जाता है कि सर अतीकुर रहमान और सर शेरा बलोच ने अपनी ज़ाती मेहनत और लगन से लियारी के कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमिन की कॉन्ट्रैक्ट को तोसी करने में दिन रात मेहनत की। आखिर में लियारी के तमाम मेडिकल और तालीम के असातिज़ा ने दिल की गहराइयों से टाउन चेयरमैन नासिर करीम बलोच का और साबका सूबाई वज़ीर जावेद नाकौरी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतहद दिल से शुक्रिया अदा किया। रिपोर्ट महबूब साबिर खान, ब्यूरो चीफ, सिटी 55 न्यूज़, कराची। झगड़ा केस में मलिक तैमूर मसूद अकबर और मलिक फ़हद मसूद अकबर की बहराम खान से सुलह हो गई। सुलह कराने में मरकज़ी किरदार मलिक सुहेल अख्तर और बरहमा ने अदा किया। मलिक सुहेल अख्तर के डेरे पर दोनों फरीकीन ने बाकायदा मुलाकात में एक दूसरे से गिले शिकवे दूर किए। याद रहे PTI के एहतजाज के दौरान ये झगड़ा सरवर खान और मलिक तैमूर ग्रुप के माबेन हुआ था, जिसमें बहराम को टांग पर गोली लगी थी। बहराम खान सरवर खान के गार्ड और बहुत काबिल एतमाद मुलाजिम थे और ये ख्याल किया जाता था कि बहराम खान कभी सरवर खान ग्रुप से हटकर अकेले सुलह नहीं करेंगे, लेकिन मलिक सुहेल अख्तर ने कोई ऐसा जादू चलाया कि ये नामुमकिन नज़र आने वाला काम मुमकिन हो गया। शहनशाह खान, ब्यूरो चीफ, सिटी 55 न्यूज़ प्लस, टक्सिला। रिपोर्ट करते हैं फजल वहाब काटलिंगी से। ऑल पार्टीज़ तहसील काटलिंग का इसराइल के खिलाफ एहतजाज जारी। JUI, अवामी नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी, PPP और दीगर पार्टियों के अहदेदारों कारकुनान ने शिरकत की। इसराइली मसनूआत की बाइकआउट पर जोर। जुल्म बर्बरियत के खिलाफ यकजान नारे। मजलूम फ़लस्तीनियों से यकजहती का इजहार। नाफिज करने वाले इदारे खामोश। तमाशाई लैंड माफिया के कारिंदों को खुली छूट। SHO मोजको की मौजा ही मौजा। थाना मोजको की हदूद में लैंड माफिया के कारिंदों की गरीब और मजबूर लोगों के साथ खुली बदमाशियाँ। कोई कार्रवाई करने को तैयार नहीं। तफसीलात के मुताबिक ज़िला की माड़ी थाना मोजको की हदूद रईस गोट में जावेद मेमन नामी शख्स से
لینڈ مافیا کے کارندے شاہجہان بلوچ عرف مینٹل، ذاکر بلوچ عرف راڈو عبدالصمد عرف ماما جینگو جو خود کو پولیس والا ظاہر کرتے ہیں، میرے 2 عدد پلاٹ نمبر 210 211 سائز 200 گز نزد کلندری ہوٹل واقع رئیس گوٹ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، جو میں نے خلیل سلیمی نامی شخص سے چند سال قبل 12 لاکھ میں خریدی تھی۔ اتحاد ٹاؤن کا رہائشی ہے، مگر اب شاہجہان بلوچ عرف منٹل، ذاکر بلوچ عرف راڈو عبدالصمد عرف ماما جینگو جو خود کو پولیس والا ظاہر کر کے مجھے ڈرا دھمکا کر پلاٹ کو قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور علاقائی SHO فیصل لطیف نے ہائی کورٹ کے فیصلے کو ردی کے ٹوکرے میں ڈال دیا۔ صرف پیسے ہم پھینک تماشا دیکھ اور لینڈ مافیا کے کارندوں کی سرپرستی کرنے لگا۔ دیگر ان کے خلاف تھانہ موجکو اور دیگر تھانوں میں بھی کافی شکایتیں درج ہیں، جو مجھے جاوید میمن نامی غریب شخص کو خوف ہراساں کر رہے ہیں اور پلاٹ ہڑپ کرنے کے لیے ڈرا دھمکا رہے ہیں۔ ناظرین، مزید جاوید میمن نے بتایا کہ میں ایک غریب شخص ہوں اور میں نے بڑی مشکلوں سے یہ پلاٹ خریدیا اور میں نے مزید 2 لاکھ قرضہ لے کر باؤنڈری وال بنوائی ہے۔ آخر میں جاوید میمن نے حکام بالا IG سندھ DIG کراچی سے پرزور اپیل کی ہے کہ خدا را ان کے ساتھ انصاف کیا جائے اور ان پولیس کی سرپرستی حاصل کرنے والے لینڈ مافیاؤں کو کفر کردار تک پہنچایا جائے۔ رپورٹ محبوب صابر خان، بیورو چیف سٹی 55 نیوز کراچی۔ خبر شامل کرتے ہیں ملیر کراچی سے ڈسٹرکٹ رپورٹر نجیب احمد خاص کھیلی۔ ملیر سول سوسائٹی ریلی سماجی رہنما یعقوب خاص کھیلی کی قیادت میں ملیر رنگ روڈ پر 6 کنال کے خلاف وکلا کے احتجاجی کیمپ پر پہنچی اور اجتماع سے خطاب محمد یعقوب خاص کھیلی، سماجی رہنما حسین ساگر، عبدالغنی میمن، سرائب ذاکر حسین خاص کھیلی، رفیق خاص کھیلی، PTL منظور خاص کھیلی، علی لواس لاسی، عبدالرحمان حیدری، رمضان خاص کھیلی، شہزان رمضان۔ ملیر سول سوسائٹی سماجی رہنما یعقوب خاص کھیلی کی سربراہی میں مل کر لنک روڈ پہ کی کنال کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں وکلا کی بھی بڑی تعداد میں شرکت۔ کنال کے خلاف وکلا نے بڑی تہن محنت کر کے سندھ دھرتی سے محبت کا پیغام دیا ہے۔ ہم مرتے دم تک اپنی دھرتی کا سودا ہرگز نہیں کریں گے، سندھ کے حقوق کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کریں گے، اپنی جان دیں گے مگر پنجاب کو پانی نہیں دیں گے، چولستان کا خواب کبھی بھی پورا نہیں ہوگا۔ ریلی میں دیگر نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کراچی کالا پل کے قریب ٹریفک حادثہ، کالا پل روڈ ایکسیڈنٹ میں مسافر بس حادثے کا شکار، حادثے کی وجہ ابھی تک معلوم نہ ہو سکی۔ رپورٹ توصیف بیگ سٹی 55 نیوز کراچی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے بیورو چیف بیرسٹر زین العابدین کی رپورٹ کے مطابق سینٹرل نیو کراچی پولیس کی کارروائی، نقلی پسٹل سے ڈکیتی کی واردات کرنے والے ملزمان گرفتار۔ نیو کراچی پولیس کی بمقام سیکٹر 11E نزد کاشف بیکری میں انٹیلیجنس بیس کارروائی، اسٹریٹ کرائم و بائک لفٹنگ میں ملوث 3 ملزمان گرفتار۔ SSP ڈسٹرکٹ سینٹرل ذیشان شفیق صدیقی ملزمان کا نقلی پسٹل سے درجنوں وارداتیں کرنے کا اعتراف۔ گرفتار ملزمان کی شناخت عبدالعزیز ولد حاجی شیر آگا، احمد اللہ ولد سعید جخان، ریحان خان ولد عبدالمالک کے ناموں سے ہوئی۔ گرفتار ملزمان کے قبضے سے 3 عدد نقلی پستول، 2 عدد موبائل فونز، 210 روپے کیش و 2 عدد زیر استعمال موٹر سائیکل 110 ہونڈا نمبری ہونڈا RIO 5129 125 نمبری KOB 2347 برآمد۔ ملزمان کے خلاف سندھ آرمز ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر دیا گیا، ملزمان کو تفتیش ونگ کے حوالے کر دیا گیا۔ بھونگ سے ہمارے بیورو چیف تحصیل صادق آباد نور احمد شاکر کے اس رپورٹ میں عوامی لیڈر اور سابق MPA سردار رئیس ابراہیم خلیل اندھڑ اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ رئیس امیر حمزہ اندھڑ کی خصوصی کاوش سے بھونگ رئیس وزیر احمد اندھڑ پیٹرولیم سروس کا افتتاح کیا گیا، جس سے بھونگ اور گرد و نواح کی عوام کو پیٹرول اور ڈیزل کی سہولیات فراہم کر دی گئیں۔ افتتاحی دعا مولانا محمد یوسف چشتی نے منگوائی اور پیٹرول پمپ پر پیٹرول کی سروس شروع ہو گئی۔ پیٹرولیم کی مینجمنٹ رئیس محمد بخش اندھڑ اور جام غلام حسین عرف جام چھلو اندھڑ کے سپرد کر دی گئی۔ اس موقع پر تحصیل صادق آباد اور بھونگ و گرد و نواح کی عوام کی خصوصی شرکت۔ اس موقع پر آنے والے تمام مہمانوں کے لیے کھانے کا بھی خصوصی انتظام کیا گیا۔ علاقے لیاری ٹاؤن جناب، جہاں پر TMC میڈیکل اور ایجوکیشن کے کانٹریکٹ ملازمین نے انتہائی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا۔ ٹاؤن میونسپل کمیٹی کے ملازمین نے مدت ملازمت توسیع کیے جانے پر PPP کے رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر سر عتیق الرحمان، سر وحید اشاد، جہانیہ شاہ، مس فرزانہ جمیل نے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سعید غنی، جاوید ناگوری، اسلم سمو، ٹاؤن چیئرمین ناصر کریم بلوچ، میونسپل کمشنر لیاری حماد ND خان اور میر اکرم بلوچ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ بعد میں میڈیکل اینڈ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے کانٹریکٹ ملازمین جہانیہ شاہ و دیگر ملازمین نے کہا کہ واقعی پاکستان پیپلز پارٹی کسی مزدور و محنت کشوں کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتی۔ وقت پر رینیول آرڈر جاری کر کے ہم کانٹریکٹ ملازمین کے ساتھ دل جیت لیے۔ شکریہ پاکستان پیپلز پارٹی۔ رپورٹ راجہ بابل، کراچی۔